बोल के गई थी मैं 25 को आ जाऊँ। बोलिए श्री सतगुरु महाराज की जय, सच्चे दरबार की जय। भगवत प्रेमियों, सभी के हृदय में बसे हुए शुद्ध परमात्मा को शुद्ध हृदय से नमस्कार नमस्कार नमस्कार। सभी के हृदय में बसे हुए शुद्ध परमात्मा को शुद्ध हृदय से नमस्कार नमस्कार नमस्कार। मनुष्य से भी विवेक श्रेष्ठ है और विवेक से भी सत्य तत्व परमात्मा श्रेष्ठ है। तत्व में सर्वम मम देव देव, जो नींद सबको शांति सुख देती है, वही नींद भगवान का भजन करने वाले के लिए वैरिन हो जाती है, विधन हो जाती है। भजन की कितनी विलक्षणता है। जिस ब्रह्म विद्या का पात्र इंद्र भी नहीं है, वही ब्रह्म विद्या मनुष्य मात्र को मिल सकती है। जिस प्रेम से भगवान भी बस में हो जाते हैं, वह प्रेम हमें मिल सकता है। भगवान प्रेम से प्रकट होते हैं, प्रारब्ध से नहीं। ये बात समझने की है कि भगवान प्रारब्ध से प्रकट नहीं होते, प्रेम से होते हैं। इसका अर्थ किसको समझ में आ रहा है और किसको नहीं आ रहा है। खाली सुनना नहीं है, समझना भी है। क्या ये बात पकड़ में आई या खाली हमने सुना? आई दीदी तो बोला, आप पूरा बात बोलना चाहिए कि इस बात को हम समझ नहीं पाए हैं। चल मधु बता, समझ में आ गई। तो सभी से प्रेम करता है, सभी में उस परमात्मा का दर्शन करता है, या किसी को कष्ट नहीं पहुंचाता है, कोई प्रभु से प्रेम करता है, सब में उस भगवान का दर्शन करता है। देखो, आपके अंदर एक प्रेम है, आनंद है, शांति है। यदि आप वो सबसे करते हो तो वो आपको मिलता है। आपके अंदर वो पहले से है, तब आप दूसरे से कर सकते हो। अगर आपके अंदर प्रेम नहीं है तो आप करोगे कैसे? आप उसको जानोगे कैसे कि आपके अंदर आनंद है, शांति है, प्रेम है? तब वो आप प्रकट कर सकते हो। जैसे ही आपने प्रकट किया, आपके अंदर परमात्मा प्रकट हो गए, क्योंकि वो तो है ही। और सामने वाले को भी उससे आनंद मिलेगा और खुशी मिलेगी, शांति मिलेगी, आनंद मिलेगा। तो जब आप किसी को खुशी देते हो तो वो कैसे एकदम आपसे कैसे व्यवहार करता है, और आप किसी को दुख देते हो तो वो कैसा व्यवहार करता है, ये आप अच्छी तरह से जानते हो। आपको कोई गलत शब्द बोलता है तो आपको कैसा लगता है, और कोई आपसे प्रेम करता है तो आपको कैसा लगता है। आप अपने से जाने तो वो चीज रिटर्न कैसे जाएगी? जब आप सबसे प्रेम करोगे तो वो भगवान आपको मिलेंगे, क्योंकि आप मिली हुई चीज को ही कह रहे हो मिलेंगे। भगवान तो मिले हुए ही हैं। भगवान तो पहले से ही, हम जन्म लिया जब से हमारे भगवान है। जब से हम पैदा हुए तब से भगवान मेरे हैं। पर ये जानकारी करवाई किसने? गुरु ने। कहते ना, गुरु बिन भव निधि तरे न कोई, जो शंकर समान सम होई। राम कृष्ण ते को बड़ो, तिन्ने भी गुरु कीन, तीन लोक के नायका, गुरु आगे आधीन। राम के भी दो गुरु थे, कृष्ण के भी दो गुरु थे। अपने होनेपन में कोई क्रिया नहीं है, प्रकाश में कोई क्रिया नहीं होती, वह तो ज्यों का त्यों रहता है। हमारे आने जाने से प्रकाश में कोई फर्क नहीं पड़ता। ऐसे ही अपने होनेपन में और जानने में कोई फर्क नहीं पड़ता। जागृत में भाव को और सुषुप्ति में अभाव को, दोनों को आप जानते हैं। सब आ जाएं अथवा सब चले जाएं, प्रकाश में क्या फर्क पड़ा? जन्मने और मरने में फर्क है, पर दोनों के ज्ञान में क्या फर्क है? इस बात को मान लो कि यह तो है ही ऐसी बात। फिर राग हो जाए
तो अपने में क्या फर्क पड़ा? कभी राग हुआ, कभी वैराग हुआ, पर स्वयं में क्या फर्क पड़ा? यही तत्व ज्ञान है, इसमें स्थित होना ही जीवन मुक्ति है। भगवान के दर्शन तो भगवान के अधीन है, पर तत्व ज्ञान हम सब के हाथ की बात है। तभी कहा है, निर्गुण रूप सुलभ अति, सगुण जान नहीं कोई। बालकपन और जवानी मर गई तो क्या आप मर गए? ऐसे ही शरीर मर जाए तो क्या आप मर जाएंगे? देखो कितनी अच्छी अनुभूति करवाई है, शरीर के मरने के बाद भी आप मरे नहीं हैं, क्योंकि जो वासना है वो जन्म ले लेगी तुरंत। वो गर्भ तैयार है और उसी के अंदर वो वासना उसमें प्रवेश कर जाएगी। ऐसा सिस्टम बना हुआ है। तो आप कहाँ मरे? अब आपको ये सोचना है कि मैं क्या सोचती हूँ, दिन भर क्या करती हूँ, वैसा ही मेरा जन्म आएगा। फिर चाहते क्या हो वो सोचो। अपना ही अपना भला सोचते हो तो जन्म वैसा आएगा, दूसरे का भी भला सोचते हो तो जन्म वैसा आएगा, और सबका हित हित सोचते हो, अपना उसमें कोई भी भला नहीं चाहते कि सबका ही भला हो, सबका ही भला हो, तो आपको वैसा जन्म आए। ये आपके हाथ में है। इन लोगों को चुप करवा के ये चप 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 कब से कह दे, आराम, मुंह मुंह बंद करके पानी भरो। चाहे दीवार को देखें, चाहे स्त्री या पुरुष को देखें, दृष्टि में क्या फर्क पड़ा? देखने मात्र से लिप्तता नहीं होती, लिप्तता आसक्ति से होती है। कितनी बढ़िया बात आई है, किसको समझ में नहीं आई? हंसने से काम नहीं चलेगा, अगर तुमने महत्व नहीं दिया ना इसको। नहीं तो क्यों क्यों उसके साथ साथ तू गई उधर? कितनी बार हम बोलेंगे कि कोई कहीं क्या भी हो रहा पार्क में, तो तुम वहां क्यों जाओगे? चाहे दीवार को देखें, चाहे स्त्री या पुरुष को देखें, दृष्टि में क्या फर्क पड़ा? देखने मात्र से लिप्तता नहीं होती, लिप्तता आसक्ति से होती है। इसका अर्थ बता दे। लिप्तता, उसमें 24 घंटे वही लिप्त रहे, उसका ही चिंतन चले, है ना दीदी? यही मतलब है, वही आसक्ति बन जाती है। आसक्ति पहले वासना बनती है, फिर आसक्ति हो जाती है इसमें। आप दीवार देख रहे हो तो उससे कुछ मतलब नहीं है, किसी स्त्री को देखा तो कोई मतलब नहीं है, किसी पुरुष को देखा तो कोई मतलब नहीं है, पर उसमें आपकी कोई लिप्तता नहीं है, आसक्ति नहीं, उससे आपने अपने आप को जोड़ा नहीं है। क्या आपने उसको किसी भी तरह से अपने आप को जोड़ा नहीं है? जुड़ने से उस चीज में आपकी गलत भावना जाएगी। जब तक आप किसी से जुड़ोगे नहीं, देखोगे ही, तब तक कुछ लेन देन नहीं है। प्रेम बहुत सुगम है, मैं भगवान का हूँ, भगवान मेरे हैं, यह प्रेम है, इसमें क्या कठिनता है? संसार से संबंध तोड़ना ज्ञान है, और भगवान से संबंध जोड़ना भक्ति है। विषयों की आसक्ति से बचने का बढ़िया उपाय है इंद्रिय विजयी विरक्त महापुरुष का संग। उनके पास बैठने मात्र से लाभ होता है। जीवन मुक्त अनुभवी महापुरुष सदा कम होते हैं, पहले भी वे कम थे, आजकल तो कलयुग है, कलयुग में साधन से जल्दी सिद्धि होती है। नाम जप करें और प्रार्थना करें कि हे नाथ बचाओ, इससे लाभ होता है। शास्त्रों में नाम जप और सत्संग की बहुत महिमा आती है। सत्संग से जो लाभ होता है वह साधन से नहीं होता। साधक को चाहिए कि वह अकेला ना रहे, बड़ों के संग में रहे,
اپنا پکا وچار بہت کام دیتا ہے. بھکتوں کی کتھائیں پڑھنے سے بڑا لابھ ہوتا ہے. جب بھگوان میں من لگ جائے گا سب بھوگ پھیکے ہو جائیں گے. استوتی پرارتھنا کرتے کرتے بھی من لگ جاتا ہے. پد گانے سے بھی من لگ جاتا ہے. استوتیہ پد کے جس استھل پر من لگ جائے اس کو بار بار دہراتا رہے. جیسے آپ کوئی پرماتما کے نام کا چنتن کر رہے, کبھی بھجن گا رہے ہیں, کبھی کوئی سمرن کر رہے ہیں, تو اس کو بار بار بڑھائیں, کرتے رہیں. کام دھندا کرتے ہوئے جس سمے اچانک بھگوان کی یاد آ جائے اس سمے سب کام چھوڑ کر بھجن میں لگ جائیں, کیونکہ اس سمے بھگوان نے ہمیں یاد کیا ہے. جب ہم جاپ کرتے ہیں تو سمجھو ہمیں پرماتما نے ہی یاد کیا. جیسے آپ کسی کام میں آپ کا دھیان تھا اور اس سمے آپ کے اندر ایک دم پرماتما کا دھیان آ گیا, تو وہ بھگوان نے آپ کو یاد کیا ہے. پرماتما نے یاد کیا. آپ تو کسی اور کام میں لگے ہوئے تھے, پھر ایک دم سے آپ کو دھیان آیا. کامنا کے وسیبھوت منوشی کو اچھی بات بھی الٹی جچتی ہے. منوش بھگوان کی کرپا سے ہی بھوگوں سے بچ سکتا ہے, اپنی شکتی سے نہیں. اتः بھگوان سے پرارتھنا کرنی چاہیے. دیکھو بھگوان سے پرارتھنا کیا کرنی چاہیے کہ یہ جگت ایک پرچھائی ہے, تو ہی تو ہے اور کچھ نہیں, تو ہی تو ہے اور کچھ نہیں. تو ایک بھگوان اور کچھ ہے نہیں. بولے برہم ہی برہم ہے اور کچھ نہیں. تو جب بھگوان ہی ہے تو اور کسی میں من جائے تو بھگوان سے پرارتھنا کریں کہ हे بھگوان, हे ناتھ, हे دین بندھو, میرا من تیری چرن دھولی سے جڑا رہے, میرے اوپر کرپا کر. میں تیرے سے پرارتھنا کر رہی ہوں, ونتی کر رہی ہوں. کیا آپ کا من اتنا جھکے گا؟ اگر جھک جائے گا اور بھگوان سے کہے گا تو بھگوان آپ کی وشیش کرپا آپ کے اوپر کریں گے. اس بات کا دھیان کرنا. اور کوئی سنے نہ سنے پر بھگوان ضرور سنتے ہیں. اس بات کے اوپر ہمیشہ شردھا اور وشواس رکھنا کہ جب بھی آپ بھگوان کو کوئی بات کہتے ہو ہردے سے, بھگوان ضرور سنتا ہے. اسی لیے کہتے ہیں نا, کسی کو کوئی وہ کیرتی والی بات مت کرنا کہ اس نے اپنا بال توڑ کے دے دیا. ایسے جب آپ کے اندر شکتی اتپن ہو جائے, برہم شکتی, تو آپ کوئی بھی غلط کام مت کرنا, کیونکہ وہ شکتی تو کچھ بھی کر سکتی ہے نا. پھر آپ تو غلط کام میں چلے گئے, نقصان کس کا ہوگا. یہ میں نے بدھا میں بھی پڑھا بھی تھا اور دیکھا بھی تھا. بدھا کا جب اس میں بھی آیا تھا, بدھ نے سدھیوں کو منع کیا اپنے ششیوں سے بھی. بولے اس کو زندہ کر سکتے ہو آپ, بولے ہم ایسا کام کریں گے ہی نہیں. کیا اس کے بگھن کیوں ڈالیں پرماتما کے کام میں. کیا کر سکتے ہیں رشی منی زندہ, پر یہ بگھن ڈالنا ہو گیا. بگھن ڈالنا سمجھ گئے. اس پتھ پر چلتے چلتے رکاوٹیں ڈالنا پرماتما کے پتھ پر چلتے, پتھ پہ نہیں. اس کا سمے اتنا ہی تھا. اس کا جو ہوا اس میں تم اس کے اوپر انٹرفیئر بھگوان کی پرکرتی پرماتما سے مت کرو. یہ انٹرفیئر کرنا ہو گیا. آپ سمجھ میں آیا؟ کیا کسی کے بیچ میں انٹرفیئر نہ کریں. ہاں, کون نہ کرے. نہیں, ایک بھکت کے لیے آئی ہے یہ بات. وہ بھکت جو ہے وہ وہاں تک پہنچ جاتا ہے برہم ستا تک, تو اس کی وانی میں ستیہتا آ جاتی ہے, تو وہ اس کاریہ کو کر سکتا ہے.
ردھی سدھیاں اس کے پاس آ جاتی ہے، تو اس کو یہ کام نہیں کرنا ہے۔ جیسے اس کا آیا تھا نا، بولے 3 چیزیں اس کے پاس آئی تھی، کنچن، کامنی اور کیرتی، بولے تو ان سے تینوں سے بچ کے رہیو، اس کو بولا گیا تھا۔ تو اس نے بولا ٹھیک ہے، تو کنچن اور کامنی کو تو اس نے جیت لیا، پر کیرتی کو نہیں جیت پایا۔ وہ سادھو تھا، ایک جگہ بیٹھا تھا، تو ایک پتی پتنی نے اس کی بہت سیوا کری، تو سیوا کری تو ان لوگوں نے بولا بابا ہمارے کوئی سنتان نہیں ہے، اگر آپ ہمیں سنتان دے دو تو اس نے آشیرواد دے دیا، ان کے اپنا سر کا ایک بال توڑ کے دے دیا، ان کے سنتان ہو گئی۔ اب ان کے سنتان ہو گئی تو انہوں نے سب جگہ سب کو بتا دیا کہ ایک پہنچے ہوئے بابا ہے وہاں پہ، اور وہ جب اپنا سر کا بال دیتے تو وہ کام پورا ہو جاتا ہے۔ تو سب آئے اور ان سے ایک ایک بال لے جائیں۔ تو کیا کیرتی کو وہ نہیں جیت پایا، کنچن کامنی کو جیت لیا۔ کنچن کامنی پتا ہے کون ہے؟ وہ بھی نہیں پتا؟ کنچن مانا دھن، کامنی مانا استری۔ آپ شبدوں سے بھی نہیں سمجھ پاتے، شبد ہے یہ کنچن اور کامنی، تو شبدوں کو نہیں یہ آدھیاتم ودیا بہت گہری ہوتی ہے، اس کا انوسرن رات اور دن کرو گے تب یہ چیز پکڑ میں آئیں گی۔ پھر تو کنچن کامنی آپ خود ہی سمجھ جاؤ گے، کنچن کیا ہے، کامنی کیا ہے۔ سنساری جیو ان چیزوں کو کیوں نہیں سمجھ پاتا؟ کیونکہ وہ تو انہی میں ہی رہتا ہے، جب ان سے ہٹ جاتا، جب ان کو پتا لگتا ہے یہ کیا ہے۔ ویراگ من میں آنا چاہیے، وشیوں سے، وکاروں سے۔ اپنے پاس جو بھی چیز ہے وہ ملی ہوئی ہے اور بچھڑ جائے گی، اس پر ہمارا آدھی پتھ نہیں ہے، اس کے سدپیوگ کا ادھیکار ملا ہے۔ جیسے دھنوان میں دھن کے سوا کوئی وشیشتا نہیں ہے، ایسے ہی سنسار میں ناش کے سوا کوئی وشیشتا نہیں ہے۔ کتنی گہری بات آئی ہے، کیا آئی ہے؟ کہاں رہتے ہو، کہاں ہے من؟ میری تو آواز بھی دھیمی نہیں ہے کہ شبد نہ پکڑ میں آئے۔ دھنوان کا دھن میں من رہتا ہے، संसार की विशेषता नहीं है, संसार में नाश के सिवा कोई नहीं, कुछ नहीं है। संसार नश्वर है, नाशवान है। नाशवान भी समझ में आता है कि नहीं? हाँ? नाश के सिवा कुछ कोई विशेषता नहीं है। इसमें अपनापन छोड़ दें, इससे में अपनापन ना करें। मैं नहीं, मेरा नहीं, यह तन किसी का है दिया, यह शरीर किसी का दिया हुआ है, अपना नहीं है। इसमें देने वाले की विलक्षणता है और लेने वाले की बेईमानी है। देने वाला इस ढंग से देता है कि लेने वाले को वह चीज़ अपनी ही मालूम देती है। यह देने लेने वाली विलक्षणता है, मिली हुई चीज़ को अपनी ही मान लेना। लेने वाले की बेईमानी है, जाने वाले का संग करना कुसंग है। जाने वाली चीज का संग मत करो। वो जाने वाली चीज क्या है? संसारी जितनी भी वस्तुएं हैं, भोग पदार्थ हैं, दीदी सभी छूटने वाली। वो जाने वाली चीजें है मोह, लोभ, क्रोध, इनको भगाओ। नहीं यही तो चिपटते हैं, और ये शत्रु, वैरी। मनुष्य मात्र का चरम लक्ष्य है प्रेम। प्रेम की प्राप्ति के लिए भगवान को अपना मान लो। भगवान के साथ हमारा संबंध नित्य है। संसारिक वस्तुओं, व्यक्तियों को अपना मानना बड़ी भारी बाधा है।
ان کو اپنا نہ مان کر ان کی سیوا کرو۔ संसार के सभी काम अंत में कुछ नहीं किया कि खाते में जाएगा। संसार से सुख लिया है, संसार के ऋणी हैं, इसलिए संसार याद आता है। भगवान है, वे मिलते हैं और मेरे को मिलेंगे, यह बात भीतर बैठ जाए तो भगवान के दर्शन हो जाएं। ये कैसे होंगे? जब आप भगवान के दर्शन कैसे होंगे? जब भगवान आपके अंदर बैठ जाएंगे। तो संसार को अपना न माने और भगवान को अपना माने। भक्ति में विश्वास मुख्य है। विश्वास की कमी के कारण भगवान होते हुए भी दिखते नहीं। विश्वास की कमी का कारण है संसार पर विश्वास करना। संसार प्रति क्षण जा रहा है, नष्ट हो रहा है, उस पर विश्वास करना भूल है। संसार इतनी तेजी से बह रहा है कि उसका वर्णन नहीं कर सकते। जिसका निरंतर अभाव हो रहा है उस पर विश्वास ही भगवान पर विश्वास नहीं होने देना। बिन विश्वास भक्ति नहीं। बिना विश्वास के भक्ति कैसे करोगे? संसार को स्थायी माने बिना न सुख भोग सकता है न दुख। संसार स्थायी नहीं है तो इसके अंदर आपको सुख और दुख कहाँ से मिलेगा? दोनों में परिवर्तन होता रहता है और उस परिवर्तन को आप देख तो रहे हो पर उसको जानना नहीं चाहते। क्यों? जैसे एक कुएं के अंदर एक अजगर पड़ा हुआ था। एक आदमी के पीछे एक शेर पड़ गया और वो भागता भागता आया और एक पेड़ पे चढ़ गया। कुएं के अंदर था वो पेड़ और शेर तो वहीं बैठ गया बाहर। नीचे देखा तो अजगर है, फिर ऊपर देखा तो मधुमक्खी का छत्ता था। अब उसने ऊपर करके यूं देखा तो उसके मुंह में एक शहद की बूंद गिर गई तो उसको चाटने लग गया। अजगर कहाँ है और शेर कहाँ है? बाहर बैठा हुआ है। उतरे और मधुमक्खी का छत्ता कहाँ है और उसका मुंह कैसे गया ऊपर देखने के लिए और उसमें एक बूंद पड़ी। अब उस बूंद का उसे स्वाद आ गया। ये संसार वही बूंद है, वही स्वाद है। इसके अंदर और मौत ऐसे ही खड़ी हुई है। उस पेड़ को एक सफेद चूहा एक काला चूहा काट रहे हैं जिस पेड़ पे वो चढ़ा हुआ है। उसे एक शहद की बूंद, उस एक बूंद के लिए सारे जने वो स्वाद उनको और चारों तरफ अब बताओ क्या करना चाहिए? भगवान की भक्ति में मन लगाना चाहिए कि पदार्थों में भोगों में मन लगाना चाहिए? कैसे लगेगा? सारी जगत को छोड़ना पड़ेगा। सारी जगत को छोड़ना पड़ेगा। अब कै दिन बाद आएगी? कल नहीं आऊंगी। मनुष्य का ध्येय परमात्म तत्व की प्राप्ति है। ध्येय पहले बना है, मनुष्य जन्म पीछे हुआ है। हम भगवान में लग जाएं, इसी का महत्व है, अन्य किसी का महत्व नहीं है। मानव जीवन मोक्ष का द्वार है। मनुष्य शरीर में ही जन्म मरण शुरू हुआ है और मनुष्य शरीर में ही समाप्त होगा। इसलिए हृदय में विचार कर लें कि चाहे कुछ हो जाए अब मुझे भगवान की तरफ ही चलना है। इसके लिए सबसे पहले आपको
سارے رشتے داروں سے دوری بنانی پڑے گی من سے، نہ ان کو بلاؤ اور نہ ان کے جاؤ. کیا اگر کوئی آپ کے گھر آ جائے جو آپ نے نہیں بلایا تھا، اس کو بھگوان مانو. وہ اتیتھی ہے جو بنا بلائے آتا ہے. اس کا ستکار کرو، اس کا سمان کرو. پر ایسے رشتے داری میں اپنے سمے کو لگاؤ گے تو بھگوان کبھی بھی ملنے والے نہیں. کیونکہ رس باہر ہے تو رس باہر ہے، اندریوں میں رس ہے نہیں. آپ اس کو ڈھونڈ رہے ہو کس میں؟ رشتے داروں میں. کہ مل جائے گا، اس میں نہیں تو اس میں مل جائے گا. گھنٹوں بیٹھے باتیں کری. کیا بات کری؟ کیا بات کری؟ جس نے بھی کری وہ بتائے. جو آپ کے منہ سے کوئی بات نکل گئی، سامنے والے نے آپ کو کوئی بات کہی، آپ نے اپنے طریقے سے کہی، وہ بات وہ پکڑیں گے، پھر اس کو جھنڈے پہ ٹانگ دیں گے کہ اس نے یہ کہا تھا. پھر آپ اس کے لیے دکھی ہوں گے. ستسنگ کتنے دن سنا تھا وہ بھی سچ ہے یہ بات. قیدی بن جاتے ہیں خود ہی. تو اب آپ کو بچنے کے اپائے کون کون سے آپ کے پاس؟ کون بتائے گا؟ کس سے؟ رشتے داروں کی بات آ رہی، اس کا نام نہیں آ رہا، کوئی بھی نہیں لے رہا. تو مطلب جانا ہے ان کے پاس؟ جاتے ہی نہیں ہے. تو آپ اگر نہیں جائیں گے تو آپ اپنا ہی بھلا کریں گے، کسی اور کا نہیں. ستسنگ میں بہت اچھی آئی اس میں کہ منوشیہ جو ہے، منوشیہ جنم ہی موکش کا دوار ہے. ہاں، اس میں ہی چھوٹ سکتا ہے اور کوئی نہیں. لیکن چھوٹنے کا راستہ رشتے داری سے دور. یہ سنسار ہی ہے، یہ وہ بھگوان ہے رشتے دار آپ کے. پر آپ ان میں موہ ممتا رکھتے ہو، راگ دویش رکھتے ہو. کیا کسی نے بھی آج تک رشتے داروں سے پریم کیا ہے؟ سوارتھ کا پریم ہے، سوارتھ ہے. منہ پہ رام رام، پیچھے جاتے ہی برائی. تو کیوں ایسا سنگ کرنا؟ کیوں نہیں اپنے میں رہنے لگ جاتے ہم؟ ہم ایسے نہیں کہتے کہ رشتے داروں سے دور ہو، اسی لیے کہتے ہیں برائیاں ہی ہوتی ہے اور کچھ نہیں ہوتا. آپ کتنا بھی اچھا سوچ لو، کچھ بھی کہ میں تو نہیں کروں گی، پر دوسرا تو کرے گا. آپ نے بڑھیا بڑھیا چیز منگوا کے بنا کے اس کو کھلائی، بولے یہ تو ایسے رہتے ہیں. اور آپ نے کس بھاونا سے کیا کیا؟ آپ نے گھر میں لپائی پتائی کرائی تھی، وہ گھر ویسا بنا تھا، لائٹیں ویسی لگا دی تھی، وہ گھر ویسا. بولے ان کا تو گھر ایسا بنا ہوا ہے. پھر آپ نے 2-3 دوسری گاڑیوں میں گھما دیا، بولے ان کے تو اتنی گاڑی ہے. آپ نے اس لیے بلایا تھا ان کو. پھر آپ کہو گے ایسے بول کے گئے ہم کو. یہ گرین والی میری پرانی ہے. یہ گرین والی جو پرانی ہے نا، اس کا گھر پہلے بنا 3 گیس کا چولہا ہے اس کے، اور میرے 4 کا. میں کہا بھابھی جی آپ کے تو 4 کا، میرے تو 3 کا ہی ہے. میں بولی تو پہلے دیکھ کے لے لیتی. میرے کو بھی تو ستسنگ کی ہنسی آ گئی. میں بولی اس میں تو کوئی منائی نہیں تھی، وہ تو اپنی اپنی سوچ کا اور اپنے اپنے دیکھنے کا نظریہ ہے. دیکھو تیری دیرانی کی بات نہیں ہو رہی، تیری بات ہو رہی ہے. تو اس کو 4 چولہے والا دلا دینا ایک، اس کا من ہے تو. وہ ایسے ہنسنے لگی اور اپنا دے دے، اس کا 3 والا لے لے. وہ تو چلو لے لیں گے 3 والا اور 4 والا دے دیں گے بس. پر ہنس رہی، میں بولی 4 والا یہ لے جا. تو بولی نہیں بتا رہی ہوں، میرے کو پتا نہیں تھا، میں نے 3 کا لے لیا. تو ایسے تو سبھی بات کرتے ہیں، یہ کوئی چڑنے کی بات نہیں ہے. چڑنے کی بات وہ ہوتی ہے جو اندر سے دویش رکھتا ہے. دویش کیا ہوتا ہے کہ دوسرے کا کھایا پیا سوادتا نہیں ہے، اور وہ سب سے بڑے رشتے داری ہوتے ہیں. کسی کے 2 لڑکے ہو گئے، اس میں ہی ان کو تکلیف ہو جاتی ہے. بتاؤ، آپ کے ساتھ نہیں ہوا، سب کے ساتھ ہوتا ہے. کسی کے بچے نہیں ہو، کسی کے لڑکی ہو گئی، اس میں بھی تکلیف ہو گئی. مطلب اس تکلیف کا تو اپائے ہے ہی نہیں نا. تو ہم خود اپنا اپائے کر سکتے ہیں.
कि हम दूरी रखें रिश्तेदारों से। रहोगे तो राग द्वेष आपका बढ़ेगा, मेरा नहीं बढ़ेगा। क्या जो इस तरीके का संग करेगा राग द्वेष बढ़ेगा। अगर नहीं बढ़ता हो तो कोई भी एक जना बता सकता है कि नहीं बढ़ता। आप सबको समझ में आ गई क्यों मनाही होती है सत्संग में रिश्तेदारों की। पर आपने किसी को नहीं बुलाया और अपने आप से कोई आता है, वो अतिथि माना जाता है, उसका सत्कार करो। ये मत समझना सत्संग में सुना था रिश्तेदार आ जाए आप उनसे प्रेम करो, पर उनसे व्यवहार अच्छा करो, पर उनसे गप्पे नहीं मारो राग द्वेष के, किसी भी चीज के। बस उनकी वेलकम करो। मोक्ष द्वार है, मनुष्य शरीर में ही जन्म मरण शुरू हुआ है और मनुष्य शरीर में ही समाप्त होगा। इसलिए हृदय में विचार कर ले कि चाहे कुछ हो जाए, अब मुझे भगवान की तरफ ही चलना है। काम वृत्ति छूटनी बड़ी कठिन है, पर विचार निश्चय कर ले कि हम इस मार्ग पर नहीं जाएंगे तो वह सुगमता से छूट जाएगी। विचार करने मात्र से फर्क पड़ जाएगा। पक्का विचार करना असली सत्संग है। विचार करने से सत का संग हो जाता है। विचार करके फिर उसको छोड़ो मत, विचार करके फिर उसे छोड़ देने से आदत बिगड़ जाती है। जैसे डाली से लगा हुआ फल अपने आप पक जाता है, बालक माँ की गोद में ही पड़ा पड़ा अपने आप बड़ा हो जाता है, ऐसे ही सत्संग में लगा हुआ मनुष्य अपने आप विलक्षण हो जाता है। उसके सारे सांसारिक भोग विलास अपने आप छूट जाते हैं, उसको छोड़ने नहीं पड़ते। ये बात सच है। बोलिए श्री आशुतोष महाराज की जय, सच्चे दरबार की।